जिंदगी यूं तो पुरसुकून अंदाज से गुजर रही थी। कभी कभी मगर दिल औलाद से महरूमी पर अफसुर्दा हो जाता था। एक दिन उदास बैठी थी कि एक फकीर ने दरवाजे पर सदा लगाई। मैं उस वक्त सहन में बिछी चारपाई पर बैठी नाश्ता कर रही थी। सदा सुनकर लुकमा मुंह तक ना ले जा सकी। हाथ रुक गया। रोटी की चंगेरी जिस पर मक्खन वाला साग रखा था उठाकर दरवाजे पर चली गई। सदा लगाने वाला एक सफेद रीश बुजुर्ग था। मैंने रोटी वाली चंगेरी उसकी तरफ बढ़ा दी। तुम्हारे बच्चे सलामत रहे। बाबा ने दुआ दी। बाबा, बच्चे होंगे तो सलामत रहेंगे, बेइख्तियार मेरे मुंह से निकला। आवाज में हसरत के साथ दुख भरा था। बाबा ने मेरे दुख को महसूस कर लिया। कहने लगा, बेटी, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। मैं कोई पहुंचा हुआ बुजुर्ग या पीर फकीर तो नहीं, एक आम इंसान हूं। एक वजीफा बताता हूं, बहुत आसान और मुख्तसर है। इशा की नमाज के बाद रोजाना अस्माउल हुस्ना पढ़ लिया करो। इस दौरान ख्वाब में कोई इशारा मिले तो समझ लेना मुराद पूरी हो गई। बाबा ये कहकर चला गया। मैंने उसकी बात को संजीदगी से ना लिया, क्योंकि बहुत इलाज मुआवजा करवा चुकी थी। लेकिन जब उम्मीद बर ना आई तो अल्लाह की तरफ से तकदीर समझकर सब्र कर लिया। इस बात को कुछ अरसा हुआ था कि फकीर बाबा की कही हुई बात याद आ गई। सोचा बाबा का बताया हुआ वजीफा करके देखूं, क्या खबर उस वसीले से मुराद बर आए। इशा की नमाज के बाद वजीफा पढ़ते 6 दिन गुजर गए थे कि ख्वाब में देखा मलबे का एक ढेर है। उसकी आड़ में एक टोकरी है जिसका मुंह सिला हुआ है। मैंने जब उसे खोला तो टोकरी में छोटा सा बच्चा है। ये देखकर मैं खुश हो जाती हूं। बेदार हुई तो सोच में पड़ गई कि या अल्लाह, ये क्या माजरा है और इस ख्वाब की ताबीर क्या होगी। दिल ने सरगोशी की कि अल्लाह ताला औलाद की खुशी देगा। इस ख्वाब से तो बज़ाहिर ऐसा ही इशारा मिलता है। खैर, अल्लाह के राज वही जाने। हमें तो उस ज़ात बाबरकत से अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। उस दिन के बाद मैंने वजीफा पढ़ना बंद कर दिया। सोचा कि कोई दूसरा ख्वाब आ गया जिसकी ताबीर अच्छी ना महसूस हुई तो दिल में जागी खुशी की उम्मीद भी जाती रहेगी। 1 माह बाद अचानक ये वाकया वकूअ पजीर हो गया कि हमारे घर के पिछवाड़े हमारा ही एक और मकान था जो कच्चा था। वो सैलाब के दिनों में गिर गया था, तब से ही उसका मलबा पड़ा हुआ था। मेरे मियाँ का इरादा उसको दोबारा तामीर कराने का था, मगर अपने काम की वजह से उनको फुर्सत नहीं मिल रही थी और आजकल पर उसकी तामीरें नौ टल रही थी। उन दिनों हम अपने शहर के करीब ही रहते थे। गर्मियों के दिन थे। मैं सुबह की नमाज पढ़कर घर के काम काज में लग गई। मेरे मियाँ भी फजर की नमाज पढ़कर घर आ गए। आते ही कहा, मुझे जरूरी काम से जाना है, नाश्ता दे दो। मैंने जल्दी जल्दी नाश्ता बनाकर दिया और वो अपने काम पर चले गए। उनके जाने की थोड़ी देर बाद गली में शोर हुआ। तभी हमारे मोहल्ले की एक औरत मुझे आवाजें देती हुई घर में दाखिल हुई। वो सर से पांव तक कांप रही थी। बोली, फरीदा, जल्दी चलो, तुम्हारे गिरे हुए घर के मलबे में एक टोकरा पड़ा है। उसमें से बच्चे के रोने की आवाज आ रही थी तो वहां लोग इकट्ठे हो गए हैं। लोग जमा तो हैं मगर कोई टोकरे को हाथ नहीं लगा रहा। जल्द चलो वरना बच्चा दम घुटने से मर न जाए। उसकी बात सुनकर मैंने जल्दी से चादर ओढ़ी और उसके हमरा चल दी। अपने गिरे हुए मकान के मलबे पर से झांका तो टोकरा नजर आ गया। लोगों का हुजूम था। वो क्यास अरायां भी कर रहे थे मगर कोई टोकरे को नहीं उठा रहा था। 1-2 ने बोरी को हटाने की कोशिश की तो औरों ने उसे रोक दिया।
کہ مالک مکان خود دیکھیں گے. تم کیوں مفت کی مصیبت مول رہے ہو؟ پولیس آئے گی تو تھانے میں حاضری دینی پڑے گی. لوگوں کا یہ رویہ دیکھ کر دکھ ہوا. بچے کے مسلسل رونے کی وجہ سے مجھ سے راہ نہ گیا. میں آگے بڑھی تو لوگ ایک طرف ہو گئے. میں نے جلدی جلدی ٹوکرے کے منہ پر سلا ہوا بوری کا پردہ ہٹایا تو اس میں ایک نوزائیدہ بچے کو روتا ہوا پایا. ظاہر ہوتا تھا اس کو دنیا میں آئے چند گھنٹے ہوئے تھے اور جنم لیتے ہی ٹوکرے میں رکھ دیا گیا تھا. جانے کون سنگ دل لوگ تھے جنہوں نے اس ننھی سی جان کو اس طرح حالات کے سپرد کر دیا تھا. میں نے بسم اللہ پڑھ کر بچے کو گود میں اٹھا لیا. لوگ طرح طرح کی باتیں اب بھی کر رہے تھے لیکن اب باتوں کا انداز بدل گیا تھا. ایک ہمسائے نے کہا شاید مدبر میاں پر قدرت کو رحم آ گیا ہے تبھی کوئی بچے کو ان کے مکان میں چھوڑ گیا ہے. کسی نے کہا بے اولاد ہے نا اسی لیے بچہ انہی کے مکان میں ڈالا گیا ہے تاکہ یہ اس کو پال لیں. اسی طرح کی باتیں میرے ذہن میں بھی آ رہی تھیں. اپنے میاں کے آنے تک کوئی فیصلہ نہ کرنا چاہتی تھی لیکن ہجوم میں زیادہ دیر ٹھہرنا بھی میرے بس کی بات نہ تھی. ظاہر تھا کہ ہمیں بے اولاد دیکھ کر ہی قریبی محلے سے کسی نے یہ قدم اٹھایا تھا. جب کافی لوگوں نے کہا بیوی بچے کو گھر لے جائیے بعد میں جو گواہی ہوگی ہم عینی شاہد ہیں اور آپ کے ساتھ ہیں. انسانیت کا بھی یہی تقاضا تھا کہ فوری طور پر بچے کی خوراک کا بندوبست کیا جائے. لہٰذا میں اس لاوارث اور معصوم کو گھر لے آئی. جو عورت مجھے اطلاع دینے گھر آئی تھی وہ بھی میرے ساتھ آ گئی. اس کے گھر میں بکری تھی. میں نے کہا کہ فوراً تازہ دودھ بکری کا لے آؤ. تھوڑی دیر بعد ہی وہ آ گئی. تب تک میں نے بچے کو اپنی انگلی سے تھوڑی سی شہد چٹا دی تو وہ چپ ہو گیا. جس کپڑے میں لپٹا ہوا تھا اسے بھی کھول دیا. اسے کچھ سکون ملا. وہ عورت کہنے لگی بیچاری معصوم بچی ہے لڑکا ہوتا تو کیا ہی اچھا تھا. میں نے کہا لڑکا ہوتا تو کیا اور لڑکی ہے تو کیا پھینکنے والے سنگ دلوں نے تو پھینک دیا. آگے اس ننھی سی جان کی قسمت جو رب نے اس کی تقدیر میں لکھ دیا ہے وہی ہوگا. بکری کا تازہ دودھ پیتے ہی بچی سو گئی. 1 گھنٹے بعد میاں صاحب بھی آ گئے. میں نے پوچھا جلدی آ گئے؟ بولے ہاں جو کام پھنسا ہوا تھا اللہ کی مہربانی سے جلد ہو گیا اور میں آ گیا. اچھا چلیں آپ یہ دیکھیے. میں نے بچی کے اوپر پڑے کپڑے کو ہٹایا اور ساری بات بھی بتائی. وہ حیرت میں ڈوب گئے. پھر چند ساتوں بعد بولے علاقے کے کونسلر سے بات کرنا ضروری ہے. وہ کونسلر سے بات کرنے چلے گئے. میرا دل نہ چاہا کہ میں اس بچی کو کونسلر کے حوالے کر دوں. فیصلہ کر لیا کہ اسے خود پالوں گی. اللہ تعالیٰ نے میرے ٹوٹے پھوٹے گھر میں پہنچائی ہے تو اسے نعمت سمجھوں گی جس کے لیے برسوں سے ترس رہی تھی. میاں صاحب واپس آئے. پوچھنے لگے اب اس کا کیا کرنا ہے؟ اس کو رکھنا چاہتی ہو یا کونسلر کے حوالے کر دوں؟ میں رکھنا چاہتی ہوں. ہم خود اس کو پالیں گے. ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ بچی دی ہے. کسی کے حوالے کیوں کریں؟ وہ بولے جذبات سے نہیں سوچ سمجھ کر جواب دو. اچھی طرح سوچ لو. اگر ماں جیسا پیار دے سکو تو گود لے لو ورنہ علاقے کے کونسلر میرے ساتھ آئے ہیں ابھی لے جائیں گے. تبھی بچی رونے لگی. میں نے اس کو اٹھا کر جب سینے سے لگایا تو وہ یکدم چپ ہو گئی. اسے دل سے لگاتے ہی میری بھی ترسی ہوئی ممتا کو جیسے تسکین مل گئی ہو. کلیجے میں ٹھنڈک پڑ گئی تھی. میں نے کہا میاں صاحب مدت بعد خدا نے میری سنی ہے. کسی ماں کہنے والی ہستی کو خود ہی میرے گھر لا پہنچایا ہے. اب مجھ کو ممتا کی مٹھاس کا احساس ہوا ہے. مجھے اس سے محروم نہ کیجیے. بولے سوچ لو یہ لڑکی ہے لڑکا نہیں. اس کی حفاظت کرنا پڑے گی.
اسے ब्याह कर रुखसत भी करना पड़ेगा। लड़का होता तो फिक्र की बात ना थी, उल्टा कमा कर लाता, बुढ़ापे का सहारा होता। मुझको मियाँ जी की बात अच्छी ना लगी, मैं रोने लगी। बोले रो मत, मुझे यकीन आ गया कि तुम्हारे जज्बे में महज तरस ही नहीं बल्कि खुलूस और सच्चाई है। ठीक है, तुम इसे रखो, हमें उम्र भर इस फर्ज को सच्चाई से निभाना है। ताहम 2 मिनट के लिए मुझे बच्ची को दो, मैं काउंसलर साहब को दिखा दूं। वो बच्ची काउंसलर साहब के पास ले गए और थोड़ी देर बाद वापस ले आए और मेरी गोद में देकर कहा, लीजिए, आपकी मुराद खुदा ने पूरी की, लेकिन आपको औलाद की नेमत इस बच्ची के रूप में इसलिए मिली कि उसकी हिफाजत हो। अब इसकी परवरिश दयानतदारी से करना आपका काम है। अगर आपसे जरा सी कोताही भी सरजद हो गई तो फिर ये याद रखिएगा कि अल्लाह की बारगाह में रोजे कयामत जवाबदेह होंगी।